को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। काला जादू किस्त नंबर 22। रत्ना जी नाश्ता करो। कर रहा हूँ मालती, मैंने गहरी सांस लेकर कहा और एक बार फिर दिल में चूक पड़ा, मैं उसे इतने एतमाद से मालती क्यों कह रहा हूँ। कैसे जानता हूँ कि ये मालती है। कुछ और लाएं तुम्हारे लिए? नहीं, लाला सुरेश चंद्र जी आए हैं, गुड़ के शीरे हैं नारे, छपक जाएं तो छूटने का नाम न ले। बेचारी रमा रानी उनके सामने जापसी हैं, अब कोई कैसे निकाले उन्हें। हम कहीं उन्हें और कोई काम नहीं, अभी सुबह हुई है और अरे कुछ और लाएं तुम्हारे लिए। मालती भी जुनूनी ही मालूम हो रही थी, कमबख्त की ज़ुबान तालु से नहीं लग रही थी, बोले चले जा रही थी। इसी वक्त कहीं से कुत्ते के भौंकने की आवाज़ें सुनाई दी और मालती की आवाज़ बंद हो गई। कुत्ता बुरी तरह भौंक रहा था। मालती ने परेशानी से कहा, ये कुत्ता कहाँ से घुस आया? देखो बाहर जाकर, मैंने कहा। अरे हम देखें? ना रत्ना जी, कुत्ते से हमारी जान निकले हैं, दरवाज़ा बंद किए दे हैं हम, कहीं पापी इधर ही न घुस आए। मालती ने झपट कर दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं नाश्ते में मसरूफ़ रहा, कुत्ता खामोश हो गया था, मगर कुछ देर के बाद एक तेज़ आवाज़ सुनाई दी, मालती अरे ओ मालती, कहाँ मर गई? मालती उछल पड़ी। लो शुरू हो गई आवाज़ें। उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। आई रमा रानी, वो कुत्ता, ये कृष्णा कहाँ छुपी है? उसे तलाश कर, आज ये नहीं या मैं। आखिर ये करना क्या चाहती है? क्या सोचा है उसने? अरे हमारे यहाँ काम के आदमी हैं, हज़ारों काम निकलते हैं उनसे, और ये है कि रमा रानी अंदर दाखिल हो गई। ये वही मुअम्मर खातून थी, रमा रानी। मैंने सोचा मुअम्मर खातून अंदर घुस आई, इधर उधर देखा और बोली, रत्ना वो यहाँ तो नहीं आई? नहीं चाची, मैंने कहा। जाएगी कहाँ? आज छोड़ूंगी नहीं उसे। रमा रानी बाहर निकल गई। मेरी किफियत अब किसी कदर बहाल हो गई थी। समझ में तो कुछ आया नहीं था, लेकिन अब दीवानगी से क्या हासिल, समझने की कोशिश करनी पड़ेगी और कुछ न कुछ समझ में आ ही जाएगा। चाय की 2 प्यालियाँ पीकर उठा ही था कि वही शोख लड़की अंदर घुस आई और मेरी कमर पकड़कर मेरे पीछे आ गई। आज बचा लें रत्ना जी, आज बचा लें, भगवान के लिए वादा करती हूँ आगे कुछ नहीं करूँगी। अरे अरे मेरी कमर तो छोड़ो, कपड़े धोने की मुगरी हाथ आ गई है, एक भी पड़ गई तो अपने जल ठंडे हो जाएंगे। सचमुच गुस्से में है, मार देगी। कौन? चाची। मगर हुआ क्या है? मैंने बेख्तियार पूछा। अरे भगवान उनका नाश करे, कटिया कड़ी हो उनकी। वही आम रहते सुरेश चंद्र जी, आते हैं तो जाते नहीं हैं, सारा सारा दिन ईंटते रहते हैं यहाँ, और हम सब पर कर्फ्यू लग जाता है। खामोश रहो, हंसो भी नहीं, और सामने आ जाओ तो ऐसे घूरते हैं जैसे गंडीरी नज़र आ गई हो। फिर तुमने क्या किया? कुत्ते से जान निकलती है उनकी, सुना है 28 इंजेक्शन लगवा चुके हैं, 2 बार कुत्तों ने काटा है। वो हंस पड़ी, चेहरा सुर्ख हो रहा था, कंदनी रंग पर पसीने के कतरे बेहद भले लग रहे थे। बेख्तियार हंसती रही, आंखों में पानी आ गया। बोली, कुत्ते की आवाज़ का रिकॉर्ड लगा दिया था मैंने और आवाज़ तेज़ खोल दी थी। ये कहकर वो फिर बेख्तियार हंसने लगी थी। हंसते हुए बोली, ये रिकॉर्ड मैं उन्हीं के लिए लाई थी। सर पर पाँव रख कर भाग गए। चाची पुकारती रह गई, तुमने गुसलखाने का दरवाज़ा बंद किया था? मैंने उसे घूरते हुए कहा, अब जो ऐसे करूं तो इतनी बड़ी मर जाऊं। उसने हाथ जोड़ते हुए कहा और फिर सहमे हुए लहजे में बोली, अरे इधर ही आ रही है, ये था मेरा नया ठिकाना, मगर मैं यहाँ कैसे आ गया? ये लोग मुझे रत्ना कहकर क्यों पुकारते हैं? मैं उनका शनासा कैसे हूँ? बार बार तो ऐसे जैसे वाक़यात नहीं होते हैं। अगर सरपराज का हमशक्ल निकल आया था तो किसी रत्ना या रतन का हमशक्ल तो नहीं हो सकता था। फिर ये सब कुछ, आखिर फैसला किया कि जो कुछ भी है सब्र व सुकून से बर्दाश्त करूं, इंतज़ार करूं कि सूरत हाल मालूम हो जाए। ये अंदाज़ा तो हो गया था कि मैं रतूली नहीं पहुंच सका। अब बुरियाचरण कोई और चाल चल गया, मगर उसने इस बार क्या किया है कुछ अंदाज़ा नहीं हो रहा था। न जाने चांद खान कहाँ गए, रत्ना ही बन गया। अपने किफ़ियत पर अलबत्ता सख्त हैरान था। मुझे इस घर के बारे में सब कुछ मालूम था, मेरा कमरा कौन सा है, औरत को मैं चाची कहकर पुकार रहा था। एक और नौजवान लड़की सामने आई तो मैंने उसे राधा कहा और उसने जवाब भी दिया। इस तलस्मी किफ़ियत का कोई जवाब नहीं था मेरे पास। दिन भर कोई काम न करना पड़ा, अजीब सा गिराना था। 2-3 बार मर्दों की आवाज़ें भी सुनाई दी थी।
البتہ رات ہوئی تو دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ قرب و جوار کی ساری عمارتیں جگمگا اٹھی اور ہر طرف سے طبلہ، سارنگی اور ہارمونیم کی آوازیں ابھرنے لگی۔ یہ ناچنے گانے والوں کا علاقہ تھا اور رما رانی بھی انہی میں سے ایک تھی۔ خدا تجھے پناہ کر دے بوریا چھرن، یہ کہاں لا پھینکا تو نے مجھے اس غلاظت خانے میں؟ دل بری طرح دکھنے لگا۔ کیا کروں؟ کیا یہاں پڑا رہوں؟ یہاں کشنا یاد آئی، معصوم شوخ الہڑ لڑکی رادھا، اس کی ہم شکل، اور یہ سب ناچ گانے کا کاروبار کرتی تھی۔ اس کا عملی تجربہ بھی ہو گیا۔ شام سے پہلے اس گھر کی حقیقت نہیں کھلی تھی، لیکن جو ہی شام ہوئی ماحول بدل گیا، پاکیزگی گندگی میں تبدیل ہونے لگی۔ رادھا، لکشمی اور شوخ و شریر کشنا رنگ بدلنے لگی۔ زرق برق لباس، چہروں پر مصنوعی اشیاء کا نکھار، اور پھر وسیع و عریض کمرہ، سفید براق، چاندنیاں، طبلہ، سارنگی، ہارمونیم، ان کے عقب میں نکیلی مونچھوں والے سازندے، سازوں کے سر درست کرتے ہوئے۔ میں پابند زنجیر نہیں تھا، یہاں سے بھاگ سکتا تھا، لیکن کہاں؟ ہر جگہ موت اور تباہی، کہیں امان نہیں تھی۔ بے بسی سے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ خدایا، یہ دن بھی دیکھنا تھا۔ ایسی جگہ بھی رزق لکھا تھا۔ خان صاحب یاد آئے۔ میاں چاند، مرد کی آنکھوں میں آنسو نہیں، شعلے نظر آنے چاہیے۔ آہ خان صاحب، یہ شعلے مجھے بسم کر سکتے ہیں، میں کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ رتن جی، اے رتن جی، مالتی کی آواز سنائی دی اور وہ سامنے آ گئی۔ کیا ہے مالتی؟ ہار نہیں لائے ابھی تک؟ ہار تیار کر رکھے ہوں گے، رحیم خان سے جاؤ لے آؤ، رما رانی پوچھ رہی تھی۔ ذرا جلدی جاؤ، مہمان آنے شروع ہو گئے ہیں۔ اور ہاں، ذرا دیکھ کر لینا، رحیم خان سے کہنا اصلی چنبیلی لگایا کرے، بیچ بیچ میں سدا بہار ڈال دیتا ہے۔ لو پیسے رکھ لو۔ مالتی نے 100 روپے میرے حوالے کر دیے۔ میں 100 روپے کا نوٹ ہاتھ میں لیا اور آگے بڑھ گیا۔ مجھے علم تھا کہ زینہ کہاں ہے، ہار کہاں سے لانے ہیں، کیسے، آخر کیسے۔ سیڑھیاں اتر کر گلی میں آ گیا۔ بازار کی رونق عروج پر تھی۔ تر گلاب، موتیا کڑاکڑ بول رہی ہیں، ریوڑیاں، لیلا کی انگلیاں، مجنون کی پسلیاں کی صدائیں سنائی دے رہی تھیں۔ زیادہ تر پان والوں، پھول والوں اور عطر فروشوں کی دکانیں تھیں۔ بلندیوں سے طبلے ٹھونکنے کی آوازیں ہارمونیم کی ریں ریں کے ساتھ سنائی دے رہی تھی۔ دکانوں پر بورڈ لگے ہوئے تھے۔ دور سے عبدالرحیم خان گل فروش کا بورڈ نظر آ گیا اور وہیں اسی طرف چل پڑا۔ قدم من من بھر کے ہو رہے تھے۔ کیا ہے یہ سب کچھ؟ اور اتنا بڑی دیر میں آیا آج؟ عمر رسیدہ مگر کلف لگی نوکیلی مونچھوں والے رحیم خان نے ایک بڑا سا پھوڑا اٹھاتے ہوئے کہا، 20 ہیں پورے؟ گننا تو نہیں ہے؟ نہیں، میں نے پسے پسے لہجے میں کہا اور 100 روپے کا نوٹ رحیم خان کی طرف بڑھا دیا۔ کل تم 20 روپے ہی چھوڑ گئے، میں نے آواز لگائی مگر تم نے سنا ہی نہیں۔ کل؟ میرا دل لرز گیا۔ ہاں میاں، یہ 20 روپے کل کے اور 20 یہ لو، 40 ہو گئے نا؟ ہاں۔ رحیم خان، کل بھی میں ہی آیا تھا ہار لینے؟ میں نے بمشکل پوچھا۔ کیا مطلب؟ رحیم خان بولے، کل میں ہی ہار لے گیا تھا نا، تو اور کون لے جاتا؟ کل کچھ تو ترنگ میں تھے پیارے۔ رحیم خان ایک آنکھ دبا کر مسکرائے۔ کب سے لے جاتا ہوں میں یہ ہار؟ مہینوں ہو گئے، مگر بات کیا ہے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ پچھلے ہفتے سے کچھ کھوئے کھوئے سے ہو۔ میرے خدا، میرے خدا، میرے منہ سے لرزتی آواز نکلی اور رحیم خان چونک پڑے۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ کیا کہا تم نے؟ وہ بولے۔ کچھ نہیں، میں واپس چل پڑا۔ رحیم خان کی آواز کانوں میں گرم گرم شیشے کی طرح اتر رہی تھی۔ مہینوں سے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں مہینوں سے یہاں ہوں، مہینوں سے، مگر کیسے؟ یہ میں ہی ہوں، کوئی اور نہیں ہے۔ مگر میں تو پچھلی رات میں تو چاند خان کے ساتھ ریل میں سفر کر رہا تھا، پھر میں مہینوں سے یہاں کیسے ہوں؟ یہ ماحول، یہ لوگ، یہ سب کچھ جانا پہچانا کیوں ہے؟ کیا ہوا ہے آخر؟ میرے ساتھ کیا ہوا ہے؟ راستہ تک نہیں بھولا تھا، بے خیالی کے عالم میں آیا تھا، مگر انہی سیڑھیوں سے اوپر پہنچا تھا جن سے اتر کر گیا تھا، حالانکہ ساری سیڑھیاں ایک جیسی تھی۔ یہ تمام باتیں ذہن خراب کر رہی تھی۔ اتنا اندازہ تو میں نے لگا لیا تھا کہ یہ سب کچھ بوریا چھرن نے کیا ہے، لیکن کیا ہے یہ جاننا ضروری تھا۔ مالتی ہار لینے کے لیے کھڑی تھی، جلدی سے ہاروں کا پھوڑا لے کر چلی گئی اور میں اپنے کمرے میں جا کر بستر پر لیٹ گیا۔ ناظرین، اگلی قسط تک اللہ حافظ۔